अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हर जुमे के सपहर की तरह आज भी खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर है। एक लेटेस्ट एडिशन के साथ प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, लोकल स्पोर्ट्स हमारा टारगेट रहता है और ख़ासकर लोकल जो खिलाड़ी होते हैं वो क्या परफॉर्मेंसेस देते हैं आप तक पहुंचाने की हम कोशिश करते हैं। साथ ही नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पर भी नज़र डालते हैं और एक मेहमान भी शो में शामिल होता है। एक मेहमान जो आज हमारे साथ शामिल है वो एक दुनिया के मकबूल खेल को जानते हैं, मकामी सतह पर भी उसके साथ काम कर चुके हैं और करते हैं और इंटरनेशनल लेवल तक भी इस गेम को जो है उसको एनालाइज करते हैं और कई ममालिक का दौरा भी किया है। तो कौन है मेहमान, किस खेल की होगी बात, इसके लिए आप कीजिए जरा सा इंतजार। प्रोग्राम का आगाज करते हैं हस्बे दस्तूर मकामी खेलों की खबरों से। चलते हैं फारूक भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, आइए देखते हैं आज का लोकल राउंड अप। श्रीनगर के टीआरसी टर्फ पर हुआ जम्मू कश्मीर पुलिस माटेरियल्स मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट का रंगारंग तकरीब के साथ शानदार आगाज। टूर्नामेंट में जम्मू कश्मीर से 18 फुटबॉल क्लब्स कर रहे हैं शिरकत। कटरा में जारी फुटबॉल आई लीग में कलकत्ता में जारी फुटबॉल आई लीग 2022 में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब और नेरका फुटबॉल क्लब के दरमियान 3-3 के स्कोर से मुकाबला रहा ड्रा। कटरा जम्मू में जारी T20 क्रिकेट प्रीमियर लीग क्वार्टर फाइनल मरहले में हुए दाखिल लीग में जम्मू कश्मीर के अलावा दीगर रियासतों से भी क्रिकेट क्लब्स कर रहे हैं शिरकत। नारबल बड़गाम में जारी T20 क्रिकेट ट्रॉफी के एक अहम मुकाबले में राइजिंग स्टार क्रिकेट क्लब ने लबरतल बड़गाम को 60 विकेटों से हरा के मुकाबला जीत लिया। भोपाल मध्य प्रदेश में मुनक़्क़द 32वीं नेशनल कैनोई सीनियर स्प्रिंट चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर के खिलाड़ी मुबशिर अहमद ने 200 मीटर रेस में पहला नंबर हासिल करके सोने का तमगा जीत लिया। श्रीनगर के टीआरसी टर्फ पर गुज़श्ता दिनों 29वीं सालाना फुटबॉल लीग के फाइनल मुकाबले में हैदरिया स्पोर्ट्स क्लब ने रियल कश्मीर अंडर 18 फुटबॉल क्लब को 5-3 के स्कोर से हरा के मुकाबला जीत लिया। कश्मीर माउंटेन बाइकिंग एसोसिएशन की जानिब से श्रीनगर से कंगन तक साइकिल रेस का हुआ एहतमाम, जिसमें वादी भर से ताल्लुक रखने वाले 30 राइडर्स ने की शमूलियत। वाथोरा बड़गांव में मुनक़्क़द बिग बाश T20 टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में आरपीसीसी ने मकसूद स्पोर्ट्स क्लब को 5 विकेटों से हरा के फाइनल जीत लिया। इस मौके पर मैन ऑफ द मैच का एजाज रियाज पीर को दिया गया। HMT में जारी T20 क्रिकेट ट्रॉफी के फाइनल मुकाबले में चिनार स्पोर्ट्स क्लब ने FCC छानेपुरा को 6 रनों से हरा के मुकाबला किया अपने नाम। अच्छन पुलवामा में मुनक़्क़द T20 प्रीमियर लीग के फाइनल मुकाबले में अच्छल 11 ने पांपू रेडर्स को 53 रनों से हरा के फाइनल किया अपने नाम। तो नाज़रीन, था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। नाज़रीन, ये प्रोग्राम इस वक्त बराह रास्त आपकी खिदमत में DD श्रीनगर के स्टूडियो से पेश हो रहा है और आज रात 9:30 पर यही शो फिर से आपकी खिदमत में रिपीट टेलीकास्ट किया जाएगा। जी हां, रात 9:30 बजे DD कशिर से। इसके अलावा चूंकि ये शो YouTube पर लाइव स्ट्रीम होता है, आप YouTube पर जाकर DD कशिर चैनल पर न सिर्फ ये शो पा सकते हैं, इस प्रोग्राम के इख्तिताम के बाद आप हमारे पास्ट एपिसोड्स भी वहां देख सकते हैं अपनी फुर्सत के हिसाब से, जिसमें ना सिर्फ इस साल जो हमने आपकी खिदमत में प्रोग्राम्स पेश किए बल्कि जो गुज़श्ता साल भी खेल और खिलाड़ी की शो आपकी खिदमत में पेश हुए वो DD कशिर पर YouTube पर जाकर आप पा सकते हैं। और अब नाज़रीन नजर डालते हैं नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के राउंड अप पर। ICC की नई टेस्ट रैंकिंग में भारत के माइनस बॉलर जसप्रीत बुमराह 6 दर्जे बेहतरी के बाद चौथे नंबर पर पहुंचे। टेस्ट बैटिंग की नई रैंकिंग में विराट कोहली 4 दर्जा कमी के बाद पहुंचे 9वें स्पॉट पर। 150 ममालिक के चेस खिलाड़ी 44वें शतरंज ओलंपियाड में खेलेंगे भारत में। 2022 फिडे चेस ओलंपियाड चेन्नई में हो रहा है मुनक्किद। 26 जुलाई से 8 अगस्त तक मुनक्किद होगा चेस का यह खास इवेंट। मेजबान वेस्टइंडीज और इंग्लैंड के माबैन बारबाडोस में दूसरे टेस्ट का है आज तीसरा दिन। कैप्टन रूट और बेन स्टोक्स की सेंचुरीज की मदद से इंग्लैंड ने बनाए 9 विकेट पर 507 रन। इनिंग्स डिक्लेयर की। वेस्टइंडीज आज खेलेगा 1 विकेट पर 71 रन से आगे। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया सोमवार से तीसरे और आखिरी टेस्ट में होंगे नबरद आजमा। कराची का दिलचस्प दूसरा टेस्ट भी हो गया ड्रॉ।
آسٹریلیا کے خلاف ODI اور T20 کے لیے پاکستانی کیا ٹیم کا اعلان. وکٹ کیپر بیٹسمین سرفراز احمد کو لمیٹڈ اوور سکواڈ میں جگہ نہ مل سکی. عماد وسیم بھی ٹیم سے باہر. آئندہ ہفتے بھارت میں شروع ہو رہا ہے IPL 2022. 10 ٹیمیں کریں گی شرکت. ساؤتھ افریقہ کے کئی اہم کھلاڑی IPL کے لیے نہیں کھیلیں گے بنگلہ دیش کے خلاف ہوم ٹیسٹ سیریز میں. آل انگلینڈ بیڈمنٹن اوپن میں بھارت کے لکشیہ سین پہنچے کوارٹر فائنل میں. ہرایا ورلڈ نمبر 3 اینڈرسن اینٹنسن کو. کدامبی سریکات PV سندھو اور سائنا نہوال ہار کر باہر. امریکہ میں انڈین ویلز میں ATP ٹینس ٹورنامنٹ جاری. مردوں کے زمرے میں رافائل نڈال نے نک کyrgios کا ہرایا. نڈال کی یہ 2022 میں لگاتار 19ویں جیت. انگلش پریمیئر شپ میں لیورپول نے آرسنل کو ایک اہم میچ میں 2-0 سے ہرایا اور اس کے پوائنٹس کی تعداد 69 ہو گئی اور ٹیبل ٹاپرز مانچسٹر سٹی سے اب صرف 1 پوائنٹ دور. اور ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ میں بھارت کا کل آسٹریلیا کے خلاف اہم میچ. اپنے پچھلے میچ میں انگلینڈ کے خلاف بھارت کو ہار کا سامنا کرنا پڑا اور میزبان نیوزی لینڈ کو ساؤتھ افریقہ کے خلاف ہار کا سامنا کرنا پڑا ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کے میچ میں. ناظرین، یہ تھا نیشنل اور انٹرنیشنل سپورٹس کا راؤنڈ اپ اور اب آپ کو انتظار ہوگا آج کے مہمان سے ملنے کا. دیکھتے ہیں کون ہیں آج کے مہمان. یہ آپ کو بتائیں گے میرے ساتھی روشن خیال. دوستو، فٹ بال دنیا کا مقبول ترین کھیل ہے اور وادی کشمیر میں بھی فٹ بال بہت ہی انہماک سے کھیلا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ 1891-92 میں ٹنڈیل بسکو نے اس کھیل کو کشمیر میں متعارف کرایا اور تب سے اب تک جہلم میں کافی پانی بہہ چکا ہے اور اس کھیل نے کافی اتار چڑھاؤ بھی دیکھے ہیں. 1960-70 کی دہائی میں یہ کھیل اپنے عروج پر تھا لیکن پھر آہستہ آہستہ اب یہ دوبارہ اپنے عروج پر آ رہا ہے اور کشمیر کا بچہ بچہ اس کھیل کے بخار میں مبتلا ہے. اس کھیل کو اس کے معراج تک پہنچانے میں، اسے ترقی دینے میں کشمیر میں کافی لوگوں نے کام کیا ہے، جن میں کئی کھلاڑی ہیں اور ساتھ میں کچھ کوچز بھی ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو کہ کھلاڑی رہے ہیں اور پھر کوچ بن گئے ہیں. ایسے ہی ایک کھلاڑی کا کوچ ہلال رسول پرے ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے ملاقات کرتے ہیں. ہلال، اس پروگرام میں آپ کا خیر مقدم. شکریہ جناب. کیسے ہیں آپ؟ دعا ہونی چاہیے آپ کی. ہلال، یہ جو کھیل ہے، پہلے تو آپ ایک کھلاڑی رہے ہیں، مجھے یاد ہے آپ گول کیپر ہوا کرتے تھے، تو یہ گول کیپنگ کا خیال کیسے آیا آپ؟ شکریہ یہاں مجھے مدعو کرنے کے لیے. بچپن میں ہمارے وہاں ایک دریا ہوتی تھی دودھ گنگا، تو جب ہم وہاں جاتے تھے تو ایک وہ چیلنج ہوتا تھا، سب سے زیادہ جمپ، زیادہ ڈائیو کون کر سکتا تھا پانی کے اندر. اور کبھی کبھی ہمارے بڑے کزن بردر شوکت صاحب ہوتے تھے، بال بھی ہوتی تھی، وہ بال مار کے مجھے بولتے تھے پکڑو یہ بال. اچھا. میں 5th 6th کلاس میں پڑھتا ہوں. ان کے بعد ان کے ساتھ جا کے وہ مجھے بال کے ساتھ بال پکڑو، وہ اپنی ٹریننگ کرنے کے لیے مجھے گول کیپر بناتے تھے. اوپر والے کا میرے خیال سے یہی ماننا تھا، یہی کرنا تھا کہ میں گول کیپر بن گیا. ماشاءاللہ. وہی بیسک پوائنٹ بن گیا اپنا. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ فٹ بال کو پہلے کک لگاتے ہیں تو وہ فٹ بال کھلاڑی بن جاتے ہیں، لیکن آپ نے فٹ بال کو پکڑا پہلے گول کیپر بن گئے اور ابھی تک اس فٹ بال کو پکڑ کے رکھا ہے آپ نے. اس کے بعد جو ہم اس کھیل میں آگے چلتے گئے تو ہم نے مجھے لگا یہ اس اپنے میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے جو نہ کہ آپ کو صرف بال کو کک مارنا سکھاتا ہے، کہ بلکہ زندگی کے بہت آداب سکھاتا ہے. آپ گر کے کیسے سنبھل سکتے ہیں، آپ کو چلنا کیسے ہے، آپ کو لوگوں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے، یہ سارا اس کھیل نے مجھے سمجھایا. مشکل حالات کا کیسے سامنا کرنا ہے، زندگی کیسے بسر کرنی ہے، اس کے آداب کیا ہیں، اس کے طریقہ کار کیا ہیں. تو فٹ بال تو بہت کچھ سکھاتا ہے. اور یہ جو سفر آپ کا رہا، آپ کھلاڑی بنے، سب سے پہلے کس کلب کو جوائن کیا اور پھر آگے نیشنل لیول تک کیسے پہنچے؟ سب سے پہلے ہم اپنے محلے کی ٹیم، جو پہلے پروفیشنل سسٹم سے پہلے ہوتا تھا کہ جو نا بیسک تھنگس ہوتی تھی اپنے محلے سے، پھر اسکول میں، پھر کلبس میں، تو ویسے ہی میرا بھی سفر آغاز ہوا. پہلے میں اپنے محلے کی طرف کھیلتا تھا، اس کے بعد میں اپنا اسکول ریپرزینٹ کیا، اس کے بعد ڈسٹرکٹ ریپرزینٹ کیا. کس اسکول میں تھے آپ؟ سلفیہ مسلم انسٹیٹیوٹ. اچھا. تو ان دنوں اس کا نام کنگ فیصل ہوا کرتا تھا، جو پرے پورا. یس. اس کے بعد گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول جواہر نگر میں، وہاں بھی ہم کھیلتے. اس کے بعد امر سنگھ کلب کو، امر سنگھ کالج، اس کے بعد ڈسٹرکٹ سری نگر کو ریپرزینٹ کیا، پھر کشمیر ڈویژن کو ریپرزینٹ کیا اور پھر اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کیا. 1991 میں پہلا نیشنل کھیلا ہے، اسکول نیشنل آسام میں. اچھا، اسکول نیشنل جو آپ نے کھیلا پہلی بار آسام میں، تو وہاں پر آپ کو لگا کہ یہ جو آپ کی عمر تھی، بہت ینگ تھے آپ،
اور وہاں پر آپ نے پھر گول کیپنگ کی اور اس کے بعد کئی کھلاڑیوں سے ملاقات ہوئے اور آپ کا سفر آگے بڑھتا رہا. تو یہ بتائیے یہ جو تصاویر ہیں ان کے بارے میں مختصراً بتائیے. یہ ہماری پروفیشنل، یہ تو ہمارا یہ والا جو یہ ہے جونیئر نیشنل کلکتہ اور 1996 کا ہے. یہ پٹیالہ میں جب ہم کوچنگ کرتے تھے یہ فوٹو تب کی ہے. تو اسی طرح آگے بڑھتے رہے. یہاں یہ بھی وہی ڈپلوما کے یہ سٹار سے تمام یہ اپنا ٹورنامنٹ ہوتا تھا پہلے، مشتاق میموریل ہوتا تھا. جی یہ وہی ٹورنامنٹ، اب اس کا نام ہے مارٹیئرز فٹ بال ٹورنامنٹ. یہ اپنے کچھ کولیگز ہیں، یہ میرے بیٹے. اس کے بعد جب آپ کوچ بنے تو آپ نے یہ بال جو ہے آگے تھما دی، اس بیٹن کو پاس آن کیا کھلاڑیوں کی طرف اور آپ ان کو سکھانا شروع کر دیا آپ نے. تو وہاں پر لیکچرز وغیرہ بھی دیتے رہے. یہ جو آپ کا ایک ٹرانزیشن تھا بحیثیت کھلاڑی اس کے بعد پھر بحیثیت کوچ، یہ ٹرانزیشن کتنا مشکل تھا کتنا آسان تھا؟ اس میں ہمارا سب سے بڑی بات جو تھی کہ جب ہم نے کھیلنا سٹارٹ کیا ہم بہت زیادہ محنت کرتے تھے، لیکن ہمیں لگا کہ راہ دکھانے والا کوئی نہیں ہے. تو ہم نے بہت کھیلنے کی عمر میں کوچنگ کی راہ اختیار کی تاکہ ہم سے جو چیزیں رہ گئی وہ آگے والی جنریشنز فیل نہ کر سکے. وہ ہمارا ایک ریزن تھا کوچ بننے میں. آپ AFC پروفیشنل لائسنس کورس کر چکے ہیں، ایک کوچ ہیں، ٹاپ کورس آپ نے کیا ہے. تو یہ جو آپ آؤٹ اسٹینڈنگ ایک کوچ بنے ہیں، آپ نے کافی کھلاڑیوں کو سکھایا ہے. کئی ایسے لوگ ہیں جو کہ آپ کی وجہ سے نیشنل اور انٹرنیشنل کھلاڑی بنے ہیں. کچھ ایسے لوگوں کا نام بتائیے جو کہ انٹرنیشنل کھلاڑی بنے ہیں، آپ کے انڈر انہوں نے کوچنگ حاصل کی. ابھی آپ نے فوٹوگراف دیکھا ہوگا، اس میں سے ہمارے دھیرج سنگھ ابھی انڈین ٹیم میں ہیں. تو اس کے بعد فاروق چودھری ہے. ابھی ہمارے دانش صاحب انڈین ٹیم میں ہیں. ایسے ہی بہت یاد نہیں ہے جو ہمارے ہاتھوں کے نیچے. ایک کھلاڑی جو گول مشین ہے وہ ہے عاقف رشی. اس کو بھی آپ نے ٹرین کیا، آپ ہی کی ٹیم میں کھیلتا ہے. اس کی بھی بہت اچھی سٹوری ہے. اس پلیئر کو جب میں نے آئیڈینٹیفائی کیا تب اس کی ایج 26 سال تھی. اچھا. اس ایج تک اس کو کسی نے آئیڈینٹیفائی نہیں کیا. اس کو میں نے سب سے پہلے پنجاب کے ساتھ ڈیفینڈر کھلایا، اس کے بعد سٹرائکر کھلایا اور نیشنل لیگ. اچھا، اس کے برعکس دانش فاروق نے اکیڈمی میں آپ کے ساتھ کھیلا. ہاں جی. 14 سال کی عمر میں اس نے جموں کشمیر بینک اکیڈمی جوائن کی اور اس کا سفر دیکھیے. ہی ہیز ٹیکن اے فلائٹ اینڈ ہی ہیز ریچ دا نیشنل لیول. اس کھلاڑی میں اتنی کیا خاصیت ہے؟ یہ جو یہاں پہ TRC کا ٹرف ہے، یہ جو فیسلٹیز ہیں وہ صحیح ہے، لیکن کھلاڑی کے اندر بھی کچھ ہونا چاہیے نا. دانش فاروق کا سفر جو ہے یہاں سے لے کر وہ اب ایک انڈیا کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں، پروبیبلز میں شامل ہو گئے ہیں. تو اس کے بارے میں بتائیے، یہ کھلاڑی آپ ہی کا چنا ہوا ہے، آپ ہی کی تربیت کے طور پر یہ تربیت کی وجہ سے آگے بڑھا ہے، اس کے بارے میں بتائیے. میں تھوڑا سا اس کو تاریخ کو پیچھے لینا چاہتا ہوں. 2011 میں ہمارے JNK بینک کا ایک پرپوزل نکلا تھا کہ ہم ایک آئیڈینٹیفائی کریں لوگوں کو، پلیئرز کو جو کہ 14 سال تک کی عمر کے ہیں. دانش اسی ایج گروپ کا ایک پلیئر تھا جس کو ہم نے ایک باضابطہ ایک طریقے سے ٹرین کیا اور جب ان کو ہم نے سلیکٹ کیا تب اس کا فوٹوگراف ایک ہے. اس میں نے لکھا تھا کہ جب تک 10,000 hours of training نہیں ہوں گے your player will not reach at the top. Danish has been gone through those 10,000 hours of training and 10,000 گھنٹے اس نے ٹریننگ کی ہے. Yes, تب جا کے دیکھیے کس مقام پہ پہنچا ہے. And he has been chiseled into one of the finest players of Kashmir. Not Kashmir, India. Now India. Yes. And now thereafter international. That is what we are saying. Absolutely. He has been selected as one of the probables for to represent India. Yes. تو یہ جو کھلاڑی ہے دیکھیے، اس کھلاڑی میں آپ نے دو چیزوں کا اشارہ کیا. ایک تو بہت زیادہ ٹریننگ کی ضرورت ہے، ایک تو انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے. یہ TRC کا گراؤنڈ ہے، ایسے گراؤنڈ بہت بننے چاہیے. اور کوچنگ کا ایک کھلاڑی کی تربیت میں اور ایک کھلاڑی کی پروان چڑھنے میں کتنا عمل دخل ہے؟ آپ کا کتنا عمل دخل رہا ہے دانش کی ترقی میں؟ میرا 25% رہا ہے. 75% اس کی اپنی آنیسٹی، اس کا ڈسپلن اور اس کے آف دا فیلڈ جو اس کے طریقے کار رہے ہیں. وہ اٹ از ناٹ اونلی کہ میں اس کو سکھاؤں گا تو بس دیٹ واز ناٹ اونلی ون ایلیمنٹ. میں اس کے ساتھ اور 2-4 پلیئرس کا نام جوڑ بھی سکتا ہوں. جی. ان کی قسمت نہیں تھی بٹ دے ہیو آلریڈی اے ٹیلنٹ آف دانش. بٹ دانش کا کیا تھا؟ ہی واز آلویز کلین ان شیو، ہی واز آلویز کلین ایز اے پلیئر، ہی واز آلویز ویئرنگ ہز جرسی. دانش نے آئی لیگ میں بھی کھیلا.
बहुत जबरदस्त खेला और अब आईएसएल में खेला है। आईएसएल जो ही सिलेक्ट हुआ आईएसएल के लिए, उस वक्त आपकी फीलिंग कैसी थी? ये देखिए, इसका आईएसएल का पहला गोल जो उन्होंने किया, ये इनका पहला गोल है। सर अगर आप देखेंगे इसकी हाइट जो ये जंप अगर क्लोज से देखेंगे, हाँ। इसके साथ मैंने एक अपना फोटो किया था जब ये 14 साल का था, उसमें मैंने लिखा था जब तक कि आपके ये बच्चे में हर कोई एलिमेंट ना हो, डिसिप्लिन ना हो, टाइम मैनेजमेंट ना हो, ट्रेनिंग ना हो, कोचेस का इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने का, तो उसके बगैर आप ये चीजें फॉलो नहीं कर सकते, ये चीजें नहीं मिल सकती आपको। सही बात। You have to dedicate, you have to sacrifice So everything. you have dedicated, he has passion for football. Yes, sir. And you saw that passion and you ignited that passion. Obviously, yes. अब ये देखिए, प्रैक्टिस करते हैं आप, जो खिलाड़ियों को हर दिन प्रैक्टिस करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करना पड़ती है, और उसके बाद आप ट्रेन भी करते हैं, आप प्रोफेशनल क्लासेस आप लेते हैं। इनके बारे में बताइए, प्रोफेशनल क्लासेस कितना मुआविन साबित होती है एक खिलाड़ी बनने में? ये जो वीडियो है ये बेसिकली हमारा कोचेस इंस्ट्रक्टर्स का है। आई एम ऑल्सो कोच इंस्ट्रक्टर, जो कोचेस को सिखाता है। अच्छा, माशाल्लाह। या नाउ आफ्टर अ कोच यू आर बिकमिंग अ कोच इंस्ट्रक्टर। तो सबसे बेटर क्या रहता है, जो कोच प्लेयर्स के साथ रेगुलरली इन्वॉल्व होता है, प्रोफेशनल टीम्स में इन्वॉल्व होता है, उसका एक एडवांटेज मिलता है अपनी। हिलाल, क्योंकि आप गोलकीपर रहे हैं, देखिए गोलकीपर की गलती भी टीम को हरा सकती है। यहां पर आपने देखा गोलकीपर ने बॉल ली और वो अपोनेंट खिलाड़ी सामने था, उसने उसका ख्याल नहीं रखा और गलती हो गई। तो ये जो गोलकीपर होता है, इसकी क्या है, इस मयार तक पहुंचने के लिए, जैसे कि आपने कहा, मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत जरूरी है, साथ में यू हैव टू हैव अ पूल ऑफ प्लेयर्स। जितने ज्यादा, जैसे कई कंट्रीज में ऐसा है, जैसे जर्मनी में है, इंग्लैंड में है, अब आप देखेंगे हर नुक्कड़ पे एक क्लब है। हर जगह लोग जाते हैं और क्लब में शामिल होना चाहते हैं। मैनचेस्टर क्लब जैसे लोग, वहां पे उनकी टी शर्ट्स खरीदने के लिए कतारें होती हैं हजारों डॉलर्स की, सिर्फ मैनचेस्टर यूनाइटेड या बाकी जो बड़े बड़े क्लब हैं उनकी टी शर्ट्स खरीदी जाती हैं। ये पैशन है, ये जुनून है फुटबॉल का। जब तक उस जुनून तक भारत के खिलाड़ी नहीं पहुंचेंगे, कश्मीर के खिलाड़ी नहीं पहुंचेंगे, तब तक बहुत मुश्किल है ना इंटरनेशनल लेवल तक, वर्ल्ड कप लेवल तक पहुंचना। इन द मीन टाइम एक फोन कॉल लेते हैं। हेलो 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 जी, अपना नाम बताइए और ये बताइए कहां से बोल रहे हैं? हेलो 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 जी, आपकी आवाज आ रही है बट साहब, बताइए। नहीं आ रही। आ रही है, अच्छी खासी आवाज आ रही है। आदाब आदाब आदाब। आदाब, कैसे हैं आप? हाँ, मैं बहुत अच्छा हूँ, बहुत अच्छा प्रोग्राम है, बहुत अच्छा प्रोग्राम। मैं देख रहा था कोच साहब को जी। बहुत अच्छा प्रोग्राम है। मैं देख रहा था कोच साहब को, जो हमारे ये नए एएसएल के प्रोग्राम में वहाँ कंपटीशन कर रहे हैं, मेरे ख्याल में बहुत ब्यूटीफुल मुझे लगता है। बहुत चेंज हुई है हमारे फुटबॉल में, कश्मीर में। मगर ये एक चीज मैं कहना चाहता हूँ कोच साहब को भी और जो फुटबॉल के एक्सपर्ट्स हैं, जो हमारा विट प्रेजेंस ऑफ माइंड वक्त पर होना चाहिए, जैसे वो हमारे में लैक करता है। जैसे फॉरेन वर्ल्ड कप में विट इस्तेमाल करते हैं ना, चलो ठीक, हमारे लड़के तो वह वैसा ही खेलते हैं आजकल, मैंने देखा जैसे यूरोपियन खेल, मगर प्रेजेंस ऑफ माइंड उनमें टॉप है। ये जब गोल करना होता है, यही अभी गोल किया किसी ने, गोल के प्रभाव से कैसे प्रेजेंस ऑफ माइंड, ये थोड़ी सी अगर हो जाए इनमें, वो कोचों के जरिए भर दिया जाए, तो वी कैन बी वेरी गुड इन दिस फुटबॉल। बाकी फुटबॉल अच्छा हमारा कश्मीर का पहले से। आई वॉज वॉचिंग, मैं वॉच कर रहा था जब मैं बचपन में था श्रीनगर में, 8th क्लास से। बड़े अच्छे प्लेयर ट्रांसपोर्ट के, फारूक साहब, हमीद साहब। बट ये चीज होना चाहे, कोच को इंप्लीमेंट करना और इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहे हमारे लड़कों को। थैंक यू वेरी मच। हिलाल साहब, यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि आम तौर पर समझना बहुत मुश्किल है आम लोगों के लिए, कि ये जो प्रेजेंस ऑफ माइंड की बात इन्होंने की। देखिए, प्रेजेंस ऑफ माइंड आपकी कैसे बनती है? आपने एक स्ट्राइकर को पूरे एरिना में अलग अलग जगह पे बॉल बना के देनी है। एक राइट कॉर्नर से आपको उसको एक बॉल टॉस करनी है, उसको एंगल बनाना है गोल। एक ही किक लगाने को एक एंगल से हजारों किक्स लगाते हैं बड़े बड़े खिलाड़ी। हेड, जब वो हेडर करते हैं, हजारों बार बॉल बना के दी जाती है, उनको हेड करते हैं। हजारों बार वो सिचुएशंस क्रिएट की जाती हैं प्रैक्टिस में, ट्रेनिंग में। और जब खिलाड़ी को इतना मौका मिलता है, साल में वो 100 से ज्यादा मैच खेलेगा, तब जाके, हमारे यहां ऐसे मौके नहीं हैं।
इतने मैच साल में खिलाड़ी खेलता नहीं है, मैक्सिमम 20, 30, 40 मैच खेलेगा, 100 से ज्यादा तो खेलेगा नहीं। आप देखिए इंटरनेशनल लेवल पे वो लोग 100, 150, 200 मैचेस खेलते हैं। तो जो खिलाड़ी इतने मैचेस खेलेगा, जिसको इतनी फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी, आजकल मशीनें भी आती हैं जो कि बॉल को टॉस करती हैं और आपको उसके बारे में थोड़ा बताइए। देखिए रोशन साहब की डेवलपमेंट जो है अपना, मैं आपके पहले एक सवाल का जवाब देता हूं कि हमारी टीमें कब पहुंचेंगी वर्ल्ड कप लेवल में। देखिए आपके सारे, जब आपके बॉक्सेस टिक बराबर ना हो, आपकी प्लानिंग ना हो, आपके पास उसके बाद आपके पास रिसोर्सेज हो, कोचेज हो, एजुकेशन हो, नॉलेज हो, तब जाके ये चीजें बन सकती है। वर्ल्ड कप तो बहुत दूर की बात है। मैं ये बोलता हूं कि अगले 10 साल में अगर हम एशिया में अपना नाम कर सके, एएफसी में अपनी कंटिन्यूअसली प्रेजेंस बना सके, वो बहुत ज्यादा हमारे लिए। चलिए हम इस दुआ के साथ कि भारत की टीम अगले 10 साल में एशिया में बहुत बड़ा मकाम हासिल करेगी और उसके बाद अगला कदम होगा वर्ल्ड कप तक पहुंचने का। आप इस प्रोग्राम में आए, आपने कोचिंग के बारे में मुख्तलिफ पहलुओं पर बात की, बहुत अच्छी जानकारी हमें फराहम की। आपका इस प्रोग्राम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। और दोस्तों आप चलते हैं दोबारा से इमरान गुल के पास। नाज़रीन, चलने से कबल आपको साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के दरमियान जारी पहले वनडे मैच का स्कोर बता दें। साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर बॉलिंग का फैसला किया और बांग्लादेश की टीम 6 ओवर्स में 23 रन बना चुकी है बगैर किसी विकेट के नुकसान के। बांग्लादेश की कैप्टनसी कर रहे हैं तमीम इकबाल और टेम्बा बवूमा हैं साउथ अफ्रीका के कैप्टन। इस वक्त बांग्लादेश की टीम साउथ अफ्रीका के टूर पर है। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचता है। रात 9:30 बजे इस प्रोग्राम का रिपीट टेलीकास्ट देखना न भूलिएगा। खुदा हाफिज।